अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब कलमा पढ़े ना हुज़ूर के बारगाह में, तो उनके बाद 4000 दिनार, कितने 4000 दिनार, तो 4000 दिनार हुज़ूर की बारगाह में पेश कर दिए। या रसूलल्लाह, अगर इससे कुछ कम होता है तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, ये 4000 दिनार मैं आपको दे रहा हूँ हिजरत के लिए। तो बोलने का मेरा मतलब ये है कि आजकल जो अपने पास माल दौलत जो लोगों का है, जो बड़े बड़े बिल्डिंग, जो बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स बना रहे, ऐशो आराम जिंदगी, लोगों पे खर्च नहीं करते, सिर्फ अपने पर खर्च करते। जब हिजरत का मौका आया, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु घर से गए, घर को जाके, और घर में जो सामान था, जो घर में जो पैसे थे, वो लेके आके हुजूर के बारगाह में पेश किया। मतलब अपनी पूरी दौलत जितना भी था, सबसे मालदार इंसान अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु थे उस ज़माने में। जो अबू बकर का सब मालदार, जो जितना पैसा दिनार वो सब था, अल्लाह हुजूर की बारगाह में पेश कर। क्यों? इसलिए कि कोई मुसलमान परेशान ना हो। या रसूलल्लाह, अगर वक्त ऐसा आ भी जाएगा तो मेरे घर के सामान भी भेज। तो हिजरत के लिए जब निकले तो हुजूर और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को, जब वो टाइम पे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को ने 4 से 5000 दिनार, वो बहुत बड़े मालदार थे। तो आजकल हमारे पास इतना दौलत है, अब लोगों का नहीं, किसी के न गरीब को देने के आवाज़ से हाथ बढ़ाते हैं। जितना आपके पास दौलत जमा करेंगे उसकी पूछ है। अब कितना भी रख लो, या शान शौकत दौलत या महल आलिशान बंगले बना लो, इसका हिसाब देना है। कुछ खर्च अल्लाह की राह में भी करो। अल्लाह गनी है, देने वाला बेशक अल्लाह है। तुम्हारे माल में से कुछ कम हो जाएगा तो कुछ फर्क नहीं, अल्लाह बेशक देने वाला। तुम खैरात तो करके देखो, अल्लाह की राह में खर्च करके तो देखो। इंसान अल्लाह की राह में खर्च नहीं करता, लोगों की तो लोगों के उस पर खर्च करता। दावतों में बड़े बड़े दावतों में खर्चा करेंगे, आर्केस्ट्रा लगाएंगे, नाच गाने वाले को बुलाएंगे, अपनी मंजिलिस बनाएंगे, अपना स्टेटस बनाएंगे। आजकल वो चल रहा। कोई गरीब, अगर गरीब को कोई हाथ उठा के अगर 10 रुपये दे दिया तो समझो उसके तन बदन में आगा नहीं बने, गरीब को 10 रुपये दे दिए। ये माल सब अल्लाह का है, अल्लाह पे खर्च करो, अल्लाह की राह में खर्च करो। अल्लाह बेनियाज, अल्लाह तुम 4 आने अगर आप खर्च करोगे तो 10 देंगे आप। एक वाक़या है हज़रत अली का। बीवी फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा, उनको दिल कर रहा था अनार खाने का। तो हज़रत अली आए, तो हज़रत अली ने पूछा क्या हुआ फातिमा? तो कहा मुझे अनार खाने की बड़ी ख्वाहिश, मुझे अनार चाहिए। तो हज़रत अली ने जब बाज़ार को गए, बाज़ार को जाने के बाद एक उनके जेब में सिर्फ एक आना था, तो उन्होंने बाज़ार से एक अनार लिया। जैसा अनार लिए पलटे, एक गरीब आ गया। गरीब आके पूछा, अली मैं 3 दिन से भूखा, मुझे कुछ खाने को दो। तो उन्होंने देखा सिर्फ मेरे पास एक अनार है। उन्होंने कहा अनार दे दिया, फिर पलट के वापस घर आए। तो कहा, आने के बाद बीवी फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को पूछे कि अली तुमने वो भी पैसा अनार अल्लाह की राह में खर्च कर दिया? मैंने कहा तुम्हें कैसा बात, तुम्हारी आदत से वाकिफ। कहा ध्यान, बेशक मैंने अल्लाह की राह में खर्चा कर दिया। थोड़ी देर अरसा गुजरा होने के बाद हुजूर ने 10 अनार एक सिपाही के साथ भेजा, जाके कहा ये फातिमा के घर पे दे दो। देने के बाद वो सिपाही आगे घर पे खटका मारा। मारने के बाद कहा अली ये हुजूर ने तुम्हें अनार भेजा। तो अली ने देखा ये तो 9 दिनार है और एक अनार होना नहीं, हुजूर ने सिर्फ 9 भेजा। मैंने सुना है अल्लाह एक नेकी करने से 10 नेकियां अदा करता है। अब एक नेकी करो 10 अदा करता है। तो हज़रत अली ने कहा ये तो मेरा सामान नहीं, ये दूसरों का सामान है, ले जाओ वापस दे दो। सिपाही ने कहा नहीं ये आपका चाहिए, ले लो। तो मैंने सुना है सिर्फ एक नेकी करने से 10 नेकियां मिलती, ये तो 9 है, लेके जाओ। तो फिर गुलाम ने निकाल के एक और एक अनार दिया, दे के कहा ए अली मैं तुम्हें आजमा रहा था। तो अली ने कहा तुम भी आजमा रहे थे, मेरा अल्लाह भी आजमा रहा था, इसलिए कहता हूँ एक नेकी करो, अल्लाह ताला तो 10 नेकियों का अता करता है।
بولنے کا مطلب آپ کے پاس جتنی بھی دولت ہو یا خرچ کرو، کوئی غریب کو دو، کوئی مظلوم کو تکلیف میں ٹھہرو، اور اللہ چاہا تو آپ کے پاس، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں رمضان آ رہا، رمضان میں آپ سے جتنا ہو سکے روزہ دار کو کھلاؤ، افطاری دو، جتنا آپ کے پاس مال ہے اس کی بہت بڑی پوچھ ہے۔ یہ بات سمجھ لو، کہ آپ کو پوچھ ہے اس کی۔ اللہ کے راہ میں اگر خرچہ کریں گے تو اس کی پوچھ نہیں ہوگا۔ خدا کے واسطے اللہ کے غنی ہو جاؤ۔ اللہ اگر بیشک دینے والا ہے، ایک تو خرچہ، ایک نیکی تو ادا کرو، اللہ تو آپ کو 10 نیکی عطا کرے گا۔ ایسا نہیں سمجھ رہا، اپنی زندگی، اپنے اسٹیٹس، اپنے عیش و آرام، اپنے پارٹیاں، اپنے فنکشن، بس اس پہ زندگی گزار رہا ہے، اور بڑے بڑے دعوتاں اس طرح کر رہے ہیں کہ کوئی غریب کیسا زندگی گزار رہا، کوئی انسان نے کبھی کسی کا حال نہیں پوچھا، کوئی غریب کا حال پوچھنے اتنا وقت بھی نہیں، اگر پوچھ بھی لیا تو اپنے اسٹیٹس کے باہر۔ آپ کا اسٹیٹس میں اگر کمی پیشی ہو جائے گی تو انسان پوچھیں گا، ارے میں نے اس کو دے دیا، اس کے ساتھ غریب کو پیسہ دوں گا، چاول دوں گا، روٹی دوں گا، اس کے ساتھ ٹھہر کے پھر سیلفی لے لوں گا، اس کو اسٹیٹس بناؤں گا، اسٹیٹس بنا کے پھر واٹس ایپ پہ، یوٹیوب پہ ڈال دوں گا۔ آج کل کا ماحول تو یہ، بڑے بڑے جو علماء ہیں، کبھی نے کسی کو دیا تو بند مٹھی دیا۔ آج کل کے ہمارے لوگ کچھ سامان دیتے تو اس کے ساتھ سیلفی کھینچتے، وہ سیلفی کھینچ کے اپنے بڑے بڑے دوستوں کو بتاتے، اپنا اسٹیٹس لگاتے کہ میں نے اس کو اتنا خیرات کر دیا، میں نے اس کو اتنا دے دیا۔ یہ تم نے نہیں دیا، اللہ نے دیا۔ اللہ نے تمہیں اس قابل بنایا کہ تمہیں اس غریب کو دو۔ اللہ جب تمہیں نوازا ہے تو سوچ سمجھ کے نوازا۔ اللہ تمہیں صرف غلام بنا کے بھیجا کہ تمہیں اس قابل بنایا ہے کہ تم غریب کی مدد کرو۔ تم غریبوں کا حق مار کے کھا جاتے، آج تو لوگ ہر غریب کا حق مار کے کھا رہے تم لوگ۔ کب تک اپنی زندگی اسی طرح؟ ارے بھائی، وہ غریب سے پوچھو کیا تکلیف میں، وہ روڈ پہ سوتا، کیا کھاتا، کیا پیتا، کبھی دن اس کا حال پوچھے، اپنا حال پوچھے، اپنے گھر والوں کا حال پوچھنے وقت نہیں ہے لوگوں کا، غریب کا کیا پوچھے؟ تو بولنے کا مطلب اپنا وقت، اپنا پیسہ اللہ کو دو، اپنا وقت اور اپنا پیسہ خیرات کرو اللہ کی راہ میں، بے شک اللہ دینے والا ہے، بے نیاز ہے اللہ۔ یہ بات جان لو۔ السلام علیکم۔